स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। सहाफत को लेकर एक दिन का सेमिनार बेंगलुरु में कर्नाटका उर्दू रिपोर्टर्स फोरम और कर्नाटका उर्दू एकेडमी के सहयोग से सहाफत पर एक दिन का रियासती सहाफती सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसमें उर्दू सहाफत दौरे हाजिर के चैलेंजर के उन्वान पर मकाले पढ़े गए। इस सेमिनार में के रहमान खान, उबैदुल्ला शरीफ, उर्दू एकेडमी के चेयरमैन सैयद कदीर, नाजिम सरगिरो मौजूद थे। जिलों से आए हुए उर्दू रिपोर्टर्स और रिपोर्टर्स साहिबान, बुजुर्ग और दोस्तों, ये बहुत खुशी की बात है कि आज कर्नाटका उर्दू एकेडमी और कर्नाटका उर्दू रिपोर्टर्स फोरम मिलकर एक दिन का सहाफत पर एक दिन का ये सेमिनार मुनक़द किया है। मैं मुबारकबाद देता हूँ कर्नाटक उर्दू एकेडमी और उर्दू रिपोर्टर्स फोरम को कि उन्होंने एक फ़िक्र के साथ इस सेमिनार को यहाँ आज मुनक़द किया है और इसके टेक्निकल्स जो आपका सेमिनार है वो बहुत ही अहम है। इसमें जो मौज़ों पर मुकाले पढ़े जाएंगे उसमें उर्दू सहाफ़त और दार हाजिर के तरीक़े, रिपोर्टिंग और असली तकाज़े, रिपोर्टिंग के लिए अहम नुकात, उर्दू सहाफ़त नए महाज और इम्कान, ये चारों टेक्निकल सेशंस बहुत ही अहम है। सहाफत की जान रिपोर्टर्स होते हैं। रिपोर्टर्स के बगैर वो सहाफत नहीं होती, वो सिर्फ एक पब्लिकेशन होती। जैसा कि हम एक रिसाला पब्लिश करते हैं या कोई किताब पब्लिश करते हैं, कोई मज़ामीन पब्लिश करते हैं, जो अखबारात में आप ये तमाम जो देखते हैं वो सहाफ़त नहीं, वो एक इन्फॉर्मेशन है या किसी का ओपिनियन है। सहाफ़त, जर्नलिज्म, खासकर जमहूरियत में इसका इतना बड़ा मकाम है कि सहाफत को जमहूरियत का चौथा सुतून कहते हैं। यानी सहाफत का मकाम आप अंदाजा लगाइए कि जुडिशियरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, उसके साथ चौथा सुतून सियासत, जर्नलिज्म, और किसी शोबे को इतना बड़ा दर्जा नहीं मिला है। तो सहाफत एक जिम्मेदारी है, सहाफत एक अकाउंटेबिलिटी है। रिपोर्टिंग एक टेक्निक है, रिपोर्टिंग एक आर्ट है। ये नहीं कि रिपोर्टिंग का मतलब ये नहीं है कि कहीं एक चीज का वाकया उसको दर्ज किया जाए, वो भी एक पब्लिकेशन हो गया।
رپورٹنگ میں الگ الگ طریقے ہیں، الگ الگ طریقے کے رپورٹنگ سے. تو یہ آج آپ کے سامنے یہ بہت بڑا سوال ہے کہ کیا اردو صحافت اور اردو صحافت کی رپورٹنگ. سرسری گفتگو کرنے سے پہلے ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ آج صحافت کا رول بڑا مؤثر اور بڑا اہم ہو چکا ہے، بالخصوص ہماری ڈیموکریسی میں، ہماری جمہوریت میں. ابھی باتیں آئیں کہ میڈیا ڈیموکریسی کا ایک اہم پلر ہوتا ہے، اہم نگران کار ہوتا ہے. میڈیا، رپورٹرز جمہوریت کی نگرانی کرتے ہیں، لیکن آج مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ یہ نگرانی کرنے والا ایک اہم ستون وہ بک چکا ہے. پہلے کبھی کہا جاتا تھا کہ there is a nexus between corporates and media. میڈیا اور کارپوریٹس میں ایک گٹھ جوڑ ہے، لیکن آج یہ گٹھ جوڑ بدترین شکل اختیار کر گیا ہے اور کارپوریٹ ہاؤسز از خود اس کے اونر بن گئے. چنانچہ کارپوریٹ ہاؤسز جو چاہتے ہیں وہ میڈیا میں آتا ہے. کارپوریٹ ہاؤسز کا ایک بڑا مقصد ہوتا ہے اپنے منافع کو بڑھانا، صارفیت کو عام کرنا، کنزیومرزم کو. اب اس منافع بڑھانے کی چکر میں کارپوریٹ ہاؤسز کا اپنا ایجنڈا ہوتا ہے اور ان کو کچھ مراعات، کچھ کنسیشنز پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ سے حاصل کرنے ہوتے ہیں. اور آج یہی ہو رہا ہے، چاہے اڈانی ہو، چاہے فلاں ہو، یہ سب اپنے منافع بڑھانے کی چکر میں میڈیا ہاؤسز کو پرچیز کر رہے ہیں. اور آج تمام میڈیا ہاؤسز کے مالک بڑے کارپوریٹس ہیں، تو آج میڈیا خود کارپوریٹ ہو چکا ہے. اب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں، جمہوریت میں تین چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے عوام کا پرسپشن. ہمارے اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بی نیوز نیشن.